आगे उस मुतकब्बर के हम खुदा खुदा किया करते हैं, कब मौजूद खुदा को वो मगरूर खुद आरा जाने हैं। गुज़श्त से पेवस्ता मीर के ये दूसरा शेर इस गज़ल का जो आपके कोर्स में मौजूद है। शायर ने इससे पिछले शेर में भी मोहब्बत में नाकामी और नामुरादी का जिक्र किया था, और इस शेर में वह महबूब के हवाले से ही बात कर रहा है। आगे उस मुतकब्बर के हम खुदा खुदा किया करते हैं। मुतकब्बर गुरूर में डूबा हुआ, वो जो बहुत ज्यादा मगरूर हो। खुदा खुदा करना मुहावरा है, खुदा खुदा करके। और बाज़ औक़ात किसी मुश्किल से, किसी मुसीबत का सामना हो तो हम ये मुहावरे इस्तेमाल करते हैं कि खुदा खुदा करके इस मुसीबत से जान छूटी, या खुदा खुदा करते हैं। तो महबूब इतना मुतकब्बर है, इतना कज अदा है, इतना बेवफा है और इतना बेरुखी का इजहार करता है कि शायर खुदा खुदा किया करते हैं। और कब मौजूद खुदा को मगरूर खुद आरा जाने हैं। शायर ने इसमें दूसरे मिस्र में ज्यादा बात खोल दी है। पहले में आप देखें कि आगे उस मुतकब्बर के हम खुदा खुदा किया करते हैं, और दूसरे में कहता है कब मौजूद खुदा को मगरूर खुद आरा वो शख्स होता है जो सिर्फ अपने आप को तक महदूद हो, जो नरगसियत में मुब्तला हो, जो सिर्फ और सिर्फ अपने आप को अहम समझता हो, अपने हुस्न को बेमिसाल बेनजीर ख्याल करता हो, और उसे ऐसा महसूस होता हो कि उसी की शख्सियत दरअसल अहमियत का मरकज होनी चाहिए। खुद आरा, अपने आप को सजाने वाला, अपनी ज़ेबो ज़ीनत करने वाला शख्स। और वो जो शायर कहता है कि मौजूद खुदा को, शायर ही कहता है कि वो तो नाउज़ुबिल्लाह खुदा ताला को भी खातिर में नहीं डाला। हमने उसके सामने खुदा का जिक्र किया, हमने तरले किए, हमने मिन्नतें की, खुदा का नाम लिया कि वो राह रास पर आ जाए, वो भी मोहब्बत का बदला मोहब्बत से दे, या कम अज कम वो जो दिल जले हैं, वो जो तड़प रहे हैं, वो जो आहें और सिसकियां भरते हैं, अब वो उनके गम का मदावा करे, वो उनके दुख दर्द का मदावा करे। लेकिन शायर पर इस बात का कोई असर नहीं हुआ। मैं समझता हूं कि इस शेर की तशरीह या इसकी तफहीम की 3 डायमेंशंस हो सकती हैं। पहली तो ये है कि शायर बहुत मुतकब्बर है, और शायर ये समझाने की कोशिश करता है कि महबूब हद से ज्यादा मुतकब्बर है, और तकब्बुर में इस हद तक डूब गया है कि हम उसके हुस्न के खौफ से रोबे हुस्न में दब कर, या महबूब के जुल्म सितम देख कर हम जुदाई के अलमनाक लम्हात के पेश नजर खुदा खुदा किया करते हैं। गोया कि उसका तकब्बुर अपने मुहिब्बीन को खौफ में मुब्तला कर देता है, उन्हें डर में मुब्तला कर देता है। दूसरी इसकी डायमेंशन ये है कि शायर ये कहता है कि हम अपने महबूब के सामने खुदा खुदा किया करते हैं। गोया कि हम अल्लाह का वास्ता देते हैं कि वो अपने दीदार से फैज़याब करे, वो नजरअंदाज न करे, वो मुहिब से मोहब्बत का सलूक करे, वो उसके दर्द गम और दुख को महसूस करे, लेकिन वो नऊज़ुबिल्लाह खुदा को भी खातिर में नहीं लाता। और इस शेर का जो की तीसरी डायमेंशन है, तीसरा जो अंदाज है, तीसरी तफहीम है, वो ये है कि शायर ये कहता है कि हम अपने महबूब के सामने अल्लाह का बहुत जिक्र किया करते हैं, हम वुरू जो है हम अल्लाह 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 किया करते हैं कि शायद वो मुतासिर हो जाए, और वो भी जो है मुहिब की तरफ मोहब्बत भरी नजर से देखे, वो भी कुछ मुस्कुराहटें अपने महबूब के लिए दान दे। तो उसने किसी के शेर है कि हमने तुम्हें
ذرا سا خدا کیا بنا دیا، تم نے بھرے جہاں میں تماشا بنا دیا۔ شاعر نے جو ہے محبوب کو اتنی پرستش اس کی ہے، اتنا چاہا ہے، اتنا اس کے ساتھ اس کے سامنے جھک گیا ہے، اور اس کی خاک پاک کو اپنی مانگ میں سجایا ہے، اس کا سرما بنایا ہے کہ اب شاعر ایک چھوٹے موٹے خدا کے مقام پہ پہنچ گیا ہے۔ رحیم گل کا نے اپنا ایک شاندار ناول ہے، رحیم گل کا ایک بڑے شاندار ناول ہے جنت کی تلاش۔ اس میں ایک جگہ لکھا، امتل اس کا کردار جو کہتے ہیں جب آپ کسی شخص کو یا کسی چیز کو اپنی ذات سے بڑھ کر اہمیت دیتے ہیں تو آپ کی اپنی اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ اس شعر میں یہ ایک طرح کی کیفیت موجود ہے۔ اسی طرح سے مرزا غالب کا ایک شعر اس سے متعلق ہے، وہ شوخ اپنے حسن پر مغرور ہے اسد، دکھلا کے اس کو آئینہ توڑا کرے کوئی۔ جی، اس میں بھی یہی کیفیت ہمیں نظر آتی ہے، اور آپ اسی شعر سے متعلقہ اشعار ہیں، مغرور نہ اتنا ہو دل پر تو اور نہیں میں اور نہیں، بے وجہ نہ مجھ سے پھیر نظر تو اور نہیں میں اور نہیں، یہ حسن جوانی، یہ شوخی ہے 4 دنوں کی رنگینی، تو ناز نہ کر ان باتوں پر تو اور نہیں میں اور نہیں۔ جی، محبوب کو جو تکبر ہے، جو محبوب کو ناز ہے، وہ جو نرگسیت میں مبتلا محبوب ہے، جس کے خیال ہے کہ اس جیسا اور کوئی نہیں ہے، وہی بے مثال ہے، بے نظیر ہے، اور اس کی پرستش کی جاتی ہے، اسے پوجا جاتا ہے، اور یہ کہ جو محب ہے، عاشق ہے، چاہنے والا ہے، اس کے سامنے اس کا کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے، وہ اسے تڑپاتا ہے، جلاتا ہے، اسے رونے پر مجبور کرتا ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ دیکھو تمہارا یہ حسن، تمہاری یہ جوانی چند دنوں کی ہے، اس کے بعد تو یہ جوانی نہیں رہے گی۔ تو آگے اس متکبر کے ہم خدا خدا کیا کرتے ہیں، کب موجود خدا کو وہ مغرور خود آرا جانے ہے۔ جی، اگر یہی بات اس شعر کے اندر شاعر کہہ جاتا ہے کہ جو محبوب ہے اس کا تکبر آسمان کو چھو رہا ہے، حالانکہ تکبر صرف خدا ہی کر سکتا ہے، محبوب کو نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن جب کسی کی پرستش کی جائے، جب کسی کی پوجا کی جائے تو پھر وہ خدا بن جایا کرتا ہے۔ اگر میرا چینل پسند آئے تو میری ویڈیوز کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ یہ علمی طور پر لوگوں کو فائدہ پہنچ سکے۔ السلام علیکم۔